अल्लाह पर तवक्कल रखना ईमान की सबसे बड़ी निशानी है। कुछ ना होते हुए भी ये उम्मीद होना कि मेरा रब सब कुछ कर देगा। जितना ईमान मजबूत होगा उतना ही तवक्कल पुख्ता होगा, क्योंकि अल्लाह फरमाता है, मेरे साथ जैसा गुमान करोगे मैं वैसा ही मामला फरमाऊंगा। अच्छा सोचोगे अच्छा होगा, बुरा सोचोगे बुरा होगा। इंसान बड़ा ही बेसब्रा है, उसे लगता है मैं जो कर रहा हूँ ठीक कर रहा हूँ। अल्लाह को मशवरे दे रहा होता है, वो बेहतर जानता है क्या देना है और क्या नहीं। तवक्कल क्या है? क्या रोजी रोटी के लिए हमारी जिद्दोजहद करना तवक्कुल के खिलाफ है? इससे पहले इन सवालात की जानिब बढ़ें, हस्ब रिवायत हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन पर क्लिक करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली और दीनी मालूमात से भरपूर वीडियोस वक्त पर पहुंच सकें। तवक्कल लफ्ज वकल से निकला है, जिसके मानी है खुद को सुपुर्द कर देना या मुकम्मल भरोसा करना। मेरी हकीर राय में तवक्कल किसी मौलवी साहब से सीखने की बजाय मासूम बच्चों से सीखें। मुशाहिदा है कि जब किसी बच्चे को कोई गैर इंसान गोद में लेना चाहे तो वो डर कर रोता है, शोर मचाता है, मगर जब उसी बच्चे को उसका बाप गोद में लेकर हवा में कई फुट उछालता है तो वो डरने की बजाय खुशी से कुलकारियां मारता है और अक्सर दोबारा उछलने की फरमाइश भी कर डालता है। वो मासूम बच्चा जानता होता है कि कुछ भी हो जाए उसका बाप उसे जमीन पर गिरने न देगा। इस बच्चे का ये एतमाद और भरोसा दरअसल अपने बाप पर इसका तवक्कल है। यहाँ अल्लाह पर तवक्कल का एक किस्सा बयान करते हैं। किसी साबिर शाकिर और अयाल शख्स की बीवी बड़ी बदजुबान और नाफरमान थी, जिसकी वजह से वो साहिब ईमान बड़ा परेशान रहता था। एक मर्तबा उसकी बीवी बच्चों को कई रोज तक फाके काटने पड़े। बीवी ने शौहर को बुरा भला कहा कि जाओ और कुछ कमा के लाओ। इस नेक बख्त ने कहा, अल्लाह की बंदी, रात को शोरो गुल न कर, सुबह जाकर कोई मजदूरी कर लूंगा। सुबह वो घर से निकल पड़ता है, लेकिन कोई उससे नहीं पूछता, अपने काम में लग जाते हैं। वो एक जंगल में इशा तक इबादत करता है और खाली हाथ घर लौट जाता है और सोचता है खाली हाथ देखकर बीवी पता नहीं तूफान खड़ा करेगी। तो बीवी ने सवाल किया कि मियाँ सुबह से लेकर अब तक क्या कमाया है? शौहर ने कहा, जिसकी मजदूरी की है वो बड़ा ही रहीम और करीम है, उसने कल देने का वादा किया है। इस पर औरत झल्ला गई और कहने लगी, हमारे बच्चे चाहे भूख से मर जाएं, तुम वादे करते फिरो। अगले दिन वो फिर गया, खुदा की शान उसे फिर मजदूरी न मिली। वो फिर इबादत इलाही में मशगूल हो गया। जब घर लौटा तो फिर वही सवाल हुआ कि आज दोनों दिन की मजदूरी लाए हो? उसने कहा, उसने कल देने का वादा किया है। ये सुनकर वो आग बगोला हो गई और कहने लगी, कल तीनों दिन के लिए आना, वरना घर न आना, और उसको एक थैली देती है। फिर वो इबादत इलाही में मसरूफ और किसी मोजज़े की तलाश में गया। जब कुछ न मिला, बीवी के डर से इस थैली में रेत डाल लिया कि रात तो गुजर जाएगी। लेकिन जब घर के करीब आया तो बीवी का डर गालिब आने लगा और वापस मुड़ने लगा कि अचानक ऐसी खुशबू आई कि उसके दिलो दिमाग को मुअत्तर कर दिया। औरत खुश होती हुई घर से निकली और कहा, अंदर आओ, बताती हूँ क्या मामला है। कहने लगी, एक सब्ज पोश दरवाजे पर खड़ा कह रहा है कि अपने शौहर की 3 दिन की उजरत ले लो, मगर उसको कोई ईजा न देना। वो अल्लाह की हम्दो सना में खो गया। बीवी कहती है कि खुशहाली में परेशानी कैसी? कहने लगा, अल्लाह की बंदी, ये मैंने तीनों दिन कहीं मजदूरी नहीं की, बल्कि अल्लाह की इबादत की है। तेरे डर से थैली में रेत ला रहा था, लेकिन उस रब ने मेरी लाज रख ली। उस शख्स ने तमाम उम्र अल्लाह का शुक्रगुजारी में गुजार दी। अल्लाह ताला पर तवक्कल यानी भरोसा करना अंबिया कराम के तरीके के साथ अल्लाह ताला का हुक्म भी है। कुरान और सुन्नत में तवक्कल अल्लाह का बार बार हुक्म दिया गया है। सिर्फ कुरान करीम में 7 मरतबा वअलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनीन फरमाकर मोमिनों को सिर्फ अल्लाह पर तवक्कल करने की ताकीद की गई है। यानी हुक्म खुदाबंदी है कि अल्लाह पर ईमान लाने वालों को सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात पर भरोसा करना चाहिए। आइए सबसे कबल तवक्कल के मानी समझें। तवक्कल के लफ्जी मानी किसी मामले में किसी ज़ात पर एतबार करने के हैं, यानी अपनी आजिज़ी का इजहार और दूसरे पर एतमाद और भरोसा करना तवक्कुल कहलाता है। शरई इस्लाह में तवक्कुल का मतलब
اس یقین کے ساتھ اسباب اختیار کرنا کہ دنیاوی اور اخروی تمام معاملات میں نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس کے حکم کے بغیر کوئی پتا درخت سے نہیں گر سکتا۔ ہر چھوٹی بڑی چیز اپنے وجود اور بقا کے لیے اللہ کی محتاج ہے۔ غرض یہ کہ خالق کائنات کی ذات باری پر مکمل اعتماد کر کے دنیاوی اسباب اختیار کرنا توکل علی اللہ ہے۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے تو اسے مرض سے شفایابی کے لیے دوا کا استعمال تو کرنا ہے، لیکن اس یقین کے ساتھ کہ جب تک اللہ شفا نہیں دے گا دوا اثر نہیں کر سکتی۔ یعنی دنیاوی اسباب کو اختیار کرنا توکل کے خلاف نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا نظام یہی ہے کہ بندہ دنیاوی اسباب اختیار کر کے کام کی انجام دہی کے لیے اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ کرے۔ یعنی یہ یقین رکھے کہ جب تک حکم خداوندی نہیں ہوگا اسباب اختیار کرنے کے باوجود شفا نہیں مل سکتی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے جب اللہ کے حکم سے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنا تو ان کے لیے حکم خداوندی ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں، یعنی حرکت دیں۔ اس سے جب پکی ہوئی تازہ کھجوریں جھڑیں تو ان کو کھائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر کسی سبب کے بھی کھجور کھلا سکتے تھے، لیکن دنیا کے دارالاسباب ہونے کی وجہ سے حکم ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں۔ چنانچہ حضرت مریم علیہ السلام نے حکم خداوندی کی تعمیل میں کھجور کے تنے کو حرکت دی۔ کھجور کا تنا اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ چند طاقتور مرد حضرات بھی اسے آسانی سے نہیں ہلا سکتے، لیکن صنف نازک نے اس کمزور سبب کو اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے سوکھے ہوئے کھجور کے درخت سے حضرت مریم علیہ السلام کے لیے تازہ کھجوریں یعنی غذا کا انتظام کر دیا۔ اس واقعے سے معلوم ہوا کہ جو بھی اسباب مہیا ہوں اللہ پر توکل کر کے انہیں اختیار کرنا چاہیے۔ اسباب تو ہمیں اختیار کرنے چاہیے، لیکن ہمارا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے کہ وہ اسباب کے بغیر بھی چیز کو وجود میں لا سکتا ہے، اور اسباب کی موجودگی کے باوجود اس کے حکم کے بغیر کوئی بھی چیز وجود میں نہیں آ سکتی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتی ہوئی آگ میں ڈالا گیا۔ جلانے کے سارے اسباب موجود تھے، مگر حکم خداوندی ہوا کہ آگ ابراہیم کے لیے سلامتی بن جائے، تو آگ نے انہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ وہ آگ جو دوسروں کو جلا دیتی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی کا سبب بن گئی۔ اسی طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر طاقت کے ساتھ تیز چھری چلائی گئی، مگر چھری بھی کاٹنے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہوتی ہے۔ اللہ نے اس چھری کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن کو نہ کاٹنے کا حکم دے دیا تھا، لہذا کاٹنے کے اسباب کی موجودگی کے باوجود چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن نہیں کاٹ سکی۔ جو بھی اسباب مہیا ہوں انہیں اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے جب اپنی طویل بیماری کے بعد اللہ تعالیٰ سے شفا یابی کے لیے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے پیر کو زمین پر ماریں۔ اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایک شخص کا زمین پر پیر مارنا اس کی 20 سال کی بیماری کی شفا یابی کا علاج ہے؟ نہیں، لیکن انہوں نے اللہ کے حکم سے یہ کمزور سبب اختیار کیا، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ان کے زمین پر پیر مارنے سے پانی کا ایسا چشمہ جاری کر دیا جس سے غسل کرنے پر حضرت ایوب علیہ السلام کی 20 سال کی بدن کی متعدد بیماریاں ختم ہو گئیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے سے ہمیں متعدد سبق ملے۔ 2 اہم سبق یہ ہیں۔ پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ارادے سے بھی حضرت ایوب علیہ السلام کو شفا دے سکتے تھے، مگر دنیا کے دارالاسباب ہونے کی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ کچھ حرکت کریں، یعنی کم از کم اپنے پیر کو زمین پر ماریں۔ دوسرا سبق یہ کہ جو بھی اسباب مہیا ہوں ان کو اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکم سے کمزور اسباب کے باوجود کسی بڑی سے بڑی چیز کا بھی وجود ہو سکتا ہے۔ جو بھی اللہ پر اندھا دھند یقین رکھتا ہے اللہ اس کی غیبی مدد ضرور کرتا ہے، چاہے وہ کسی بھی صورت میں کیوں نہ ہو۔ وہ جب بھی اسباب پیدا کر دیتا ہے جب ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا، کیونکہ ممکن اور غیر ممکن تو آپ کی نظر میں ہوتا ہے۔
उसकी नज़र में सब कुछ मुमकिन होता है। अल्लाह ताला हम सबको मजबूत ईमान लाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।